वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से ईरानी वज़ीर दाखिला की मुलाकात। पाकिस्तान का मुखलिस, सालिस और सहूलतकार के तौर पर किरदार जारी रखने का आज़म। अमरीका ईरान हालिया कशीदगी पर इजहार तशवीश। फरीकैन पर तहम्मुल का मुजाहरा करने पर जोर। खित्ते में अदम इस्तेहकाम का बायस बनने वाले इक़दामात से गुरेज की अपील। ईरानी वज़ीर दाखिला ने पाकिस्तानी क़यादत की सालिसी की अनथक कोशिशों को सराहा। ईरानी वज़ीर दाखिला की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से भी मुलाकात। खित्ते की सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर गुफ्तगू। नवाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म बनने की ख्वाहिश का इजहार। कहा, इंतखाबात जीते तो शहबाज शरीफ से कहूंगा कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर बना दे। वज़ीर आज़म ना बन सका तो हर 3 माह बाद मुजफ्फराबाद आऊंगा, तमाम मसाइल हल करके दम लेंगे। हमारी हुकूमत आई तो पिछली सारी कसर निकाल देंगे। कायद नून लीग का मुजफ्फराबाद में 10 ग्रीन बसें चलाने और 15 मोबाइल अस्पताल देने का ऐलान। और पंजाब में मॉनसून का तगड़ा स्पेल, करंट लगने, छत्ते गिरने समेत दीगर हादसात में 10 अफराद जान से गए। गुजरावाला में 250 मिलीमीटर बारिश से अर्बन फ्लडिंग की सूरत हाल। कामोकी में अंडरपास में जमा बारिश के पानी में डूबकर 12 साल का बच्चा जा बहा। गुजरावाला में बारिश का 10 साल का रिकॉर्ड टूट गया। 220 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। मुख्तलिफ हादसात में 2 अफराद जान बहक, 4 जख्मी। गुजरात, वजीराबाद, सियालकोट, मंडी बहाउद्दीन में भी कई इलाके डूब गए। लाहौर में बादलों की घन गरज। बंद रोड पर फैक्ट्री की छत गिरने से 4 अफराद जख्मी। और शोहदा के खिलाफ किसी किस्म का मनफी बयानिया कबूल नहीं। मुत्तहदा मदारिस काउंसिल का मौलाना फजलुर रहमान के बयानात से इजहार लाताल्लुकी। तर्जुमान के मुताबिक मदारिस पाक फौज शोहदा और गाजियों को एहतराम की निगाह से देखते हैं। मशरक़ वस्ता में जंग के शोले। अमरीका के ईरान पर मुसलसल 10वें रोज़ भी हमले। जजीरा केशम और बंदर अब्बास में धमाके। चाबहार, किनारक और शिराज भी लरस गए। बुशहर में एयर डिफेंस सिस्टम फाल। सेंटकॉम के मुताबिक हमलों का एक और दौर मुकम्मल। ताज़ा कार्रवाइयों में ईरानी फौजी कमांड मराकज़, मीज़ाइल और ड्रोन लॉन्च करने वाली जगहों और फ़िज़ाई दिफाई तनसीबात को निशाना बनाया। आबनाए हुर्मुज़ में तिजारती जहाज़ों की आमदरफ़्त जारी। मई से अब तक तकरीबन 900 तिजारती जहाज़ों को महफूज रास्ता फराहम किया। 45 करोड़ बैरल तेल की मुंतकली में मदद फराहम की। कार्रवाइयों का मकसद ईरान की फौजी सलाहियत को कमज़ोर करना है। ईरान ने भी अमरीकी तनसीबात को निशाने पर रख लिया। खलीजी ममालिक लरज उठे। उर्दन में एक बार फिर अमरीकी फौजी अड्डे पर हमले। जमीन से जमीन तक मार करने वाले मिसाइल्स का इस्तेमाल। कुवैत के अहमद अल जाबिर और अरिफ फजान एयरबेस पर हमले। मिसाइल सिस्टम तबाह। अली अल सालिम एयरबेस में MQ-9 ड्रोन हैंगर टारगेट। बहरीन में अमरीकी पेट्रियट दिफाई निज़ाम पर भी हमले। मुहर्रक में अमरीका का रेडार और एयर डिफेंस सिस्टम तबाह। आबने हुर्मुज़ पर ईरान का मुकम्मल कंट्रोल। अमरीकी कार्रवाइयां जारी रहने तक जवाबी हमले जारी रहेंगे। पासदाराने इनकलाब का ऐलान। तर्जुमान के मुताबिक आबी गुजरगाह दोबारा खोलने का फैसला कौमी मफादात को मद्देनजर रखकर किया जाएगा। बहरी नाकाबंदी की हर धमकी का ताकत से जवाब देने का ऐलान। सऊदी फौजी इत्तेहाद की हौसी तंजीम के बयान की मजम्मत। कहा, बाबुल मंदब में तिजारती जहाज़ों की हिफाजत करेंगे। यमनी अवाम और कानूनी हुकूमत की हिमायत जारी रहेगी। कतर का सऊदी अरब से मुकम्मल यकजहती का इजहार। सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सऊदी इक़दामात की हिमायत। हौसियों के इश्तियाल अंगेज़ बयानात की मजम्मत। आसियान ममालिक का मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। अमरीका और ईरान से तहम्मुल का मुजाहरा करने पर जोर। ईरान से जंग में अमेरिका को बड़ा नुकसान। ऑपरेशन एपिक फ्यूरी में अब तक 17 अमेरिकी फौजियों की हलाकत की तस्दीक। 427 जख्मी। उर्दन में हलाक 2 फौजियों की शनाख्त भी ज़ाहिर। 25 साल का फर्स्ट लेफ्टिनेंट टायलर जेम्स और 19 साल की इजाबेला गोनालेस शामिल। रवा माह ईरान जंग में 100 अमेरिकी फौजी जख्मी हुए। पेंटागन की रिपोर्ट जारी। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक पेंटागन ने ईरान जंग में जख्मी दर्जनों अमेरिकी फौजियों की तफसीलात जाहिर नहीं की। उर्दन में मुतादिद अमेरिकी फौजी जख्मी और हेलीकॉप्टर मुतासर हुए। अमेरिकी हुकाम का कहना है कि मालूमात ऑपरेशनल सिक्योरिटी के बायस पब्लिक नहीं की गई। जंग में अब तक 1700 से जायद ईरानी शहरियों की अमवात रिपोर्ट हुई।
ایران پر تباہ کن حملے جاری رہیں گے، ہرمز میں تیل اور گیس کی ترسیل نہیں رکے گی، صدر ڈونلڈ ٹرمپ تنازع کا پرامن حل چاہتے ہیں، امریکی وزیر توانائی کرس رائٹ کا دعویٰ، کہا ایران مذاکرات کے لیے تیار ہو تو جنگ ختم ہو سکتی ہے۔ فاکس نیوز کے مطابق واشنگٹن میں ایران کے خلاف ممکنہ بڑے آپریشن پر غور جاری، جنگ میں توسیع کا فیصلہ ہوا تو اسرائیل کی شمولیت کا امکان، مشرق وسطی میں صورتحال کشیدہ، امریکی شہری انتہائی محتاط رہیں، امریکہ کی نئی ٹریول ایڈوائزری جاری، فرانس کی ایران میں 2 فرانسیسی سفارتی اہلکاروں کو حراست میں رکھنے کی مذمت، کہا واقعہ انتہائی سنگین اور ناقابل قبول ہے۔ وزیر اعظم سے وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان امجد حسین کی ملاقات، عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد، شہباز شریف کا نو منتخب حکومت کے ساتھ مل کر کام کرنے کے عزم کا اظہار، کہا 100 میگا واٹ کا شمسی توانائی اور دانش اسکولز کے منصوبے سر فہرست ہیں۔ سندھ حکومت کو پنجاب کی جلال پور کینال پر تحفظات، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا کہ ارسا کو منصوبے کے خلاف درخواست دے دی ہے، واٹر ایکارڈ کے تحت ہر صوبہ اپنے حصے کا پانی لینے کا پابند، ہمیں حصے سے کم پانی ملتا ہے، سنتاس معاہدے کی معطلی اور موسمیاتی تبدیلیوں سے پانی کی دستیابی متاثر ہو رہی ہے۔ گیس سیکٹر پر حکومت اور IMF کے ورچوئل مذاکرات، 1700 ارب روپے کے گردشی قرض کم کرنے کے سیٹلمنٹ پلان پر اتفاق نہ ہو سکا، عالمی مالیاتی ادارے کی نئی شرائط پیش، پیٹرولیم ڈویژن حکام کے اعتراضات، حتمی بات چیت ستمبر میں ہونے کا امکان۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا یومیہ تعین، ڈیزل 5 روپے 71 پیسے فی لیٹر مہنگا، نئی قیمت 360 روپے 6 پیسے فی لیٹر مقرر، پیٹرول معمولی سستا، فی لیٹر قیمت میں 35 پیسے کی کمی، نئی قیمت 315 روپے 80 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ غزہ میں اسرائیلی دہشت گردی جاری، صابرہ محلے میں گھر پر فضائی حملہ، ایک ہی خاندان کے 6 افراد شہید، 4 بچے بھی شامل، صہیونی فوج نے غزہ میں حماس کے ایک اور کمانڈر کو شہید کر دیا، ادھم نسمان آپریشنز ڈپارٹمنٹ کے سربراہ تھے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کینیڈا کو جھٹکا، کئی مصنوعات پر 50% ٹیرف لگا دیا، نفاذ اگلے 30 روز میں ہوگا، امریکی صدر کا کہنا ہے کہ کینیڈا نے امریکی الکوہل، آٹو موبائل اور ڈیری مصنوعات کے ساتھ امتیازی رویہ اپنایا، کینیڈین وزیر اعظم مارک کارنی نے اقدام کو یک طرفہ قرار دے دیا، بولے کینیڈا آزاد اور شفاف تجارت پر یقین رکھتا ہے۔ مودی سرکار کوکروچ جنتا پارٹی سے خوفزدہ، ظلم کی ساری حدیں پار، بھارتی فوج کو جنریشن زی کے سامنے کھڑا کر دیا، اہلکاروں نے پارلیمنٹ کے سامنے دھرنے میں شریک نوجوانوں پر بندوقیں تان لیں، تشدد سے درجنوں مظاہرین زخمی، متعدد گرفتار، شرکا کا تعلیمی اصلاحات اور وزیر تعلیم کے مستعفی ہونے کا مطالبہ، طلبہ پر تشدد کے خلاف انڈین پارلیمنٹ میں ہنگامہ آرائی۔ ہزاروں مداح، ہر کوئی جشن میں مگن، ورلڈ چیمپئنز کا وطن واپسی پر شاندار استقبال، اسپینش کھلاڑیوں کا شاہی محل پہنچنے پر شاہانہ ویلکم، اسپین کے بادشاہ، ملکہ اور شہزادیوں کا ہیروز کو خراج تحسین پیش، میڈرڈ میں تقریب میں کھلاڑیوں کا اسٹیج پر ہلہ گلا، ٹیم کی وکٹری پریڈ میں ہزاروں فینس کی شرکت، ارجنٹینا کی ٹیم کا بھی وطن واپسی پر ہیروز جیسا ویلکم، جہاز سے اترنے پر ریڈ کارپٹ استقبال، کھلاڑی ڈبل ڈیکر بس میں سوار ہوئے تو پرستاروں نے نعروں سے جوش بڑھا دیا، ورلڈ کپ ہارنے کا درد گہرا ہے، زخم بھرنے میں وقت لگے گا، مسلسل 2 فائنلز کھیلنا بڑی کامیابی ہے، کپتان لائنل میسی کا سوشل میڈیا پر پیغام۔